सुभान अल्लाह बिहम्दिही सुभान अल्लाह बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तस्वीर जो रंगों से बनाई जाएगी महसूस तो होती है पर दिखाई नहीं देती। तस्वीर जो बनाई जाएगी रंगों से बनाई जाएगी दिखाई तो देती है महसूस नहीं होती। खुदा करे कि हम जो तस्वीर बना रहे हैं और हम जो मांगते हैं अल्लाह ताला वो पूरी कर दे। फ्रेंड्स ऑफ पाकिस्तान, अजमत वली अर्ज कर रहा हूँ। हमारी जो हालात हैं, हमारे जो मामलात हैं, हमारे जो इस वक्त ज़रूरत है इस बात की, जिस मुल्क में तबाही हो रही हो, बर्बादी हो रही हो और लूटमार हो रही हो और लोग आके बैठे हो, नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ, जरदारी माफिया, वो अपने अपने बंदों को वो कर रहे हैं, तैयार कर रहे हैं कि घपला कैसे किया जाए, गड़बड़ कैसे की जाए, साजिश कैसे की जाए। वो नवाज शरीफ साहब तो कहते हैं कि साहब मुझे तो 100% 125 सीटें लेके दे दो या हमें 250 सीटें लेके दे दो ताकि हम प्राइम मिनिस्टर बन जाए। ये प्राइम मिनिस्टर बनाने के लिए डाकुओं को, चोरों को, बदमाशों को हमारे पास में अगर हम ऐसे ही करने लगे तो फिर तो पाकिस्तान को फिर ऐसा खैर बात कह दो, तुमने पहले ही पाकिस्तान को तबाह बर्बाद करके रखा है। नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ, पूरा पाकिस्तान जो है चोरों से, डाकुओं से, गुंडागर्दी से, पुलिस से और दूसरे जो अपने हरकारे बैठ फिर रहे हैं, वो सब कातिल भी हैं, ये लोग डाकू भी हैं, ये लोग चोर भी लोग हैं और ये 3-3 दफा प्राइम मिनिस्टर बन चुके हैं। उसके अलावा और भी ये फौज को भी अपने बेचते हैं, कभी खरीदते हैं, कभी ये नखरे करते हैं, बदमाशियां करते हैं, गुंडागर्दी करते हैं, कोई हिसाब नहीं है इनका। और ये 50 साल से तो हो ही रहा है, ये पूरे 65 साल हो गए इसको तबाही में चलाते हुए। हम अब ये चाहते हैं कि पाकिस्तान की खास तौर से हमें अपने तमाम कोर कमांडर्स की जो कॉन्फ्रेंस होती है, जिसमें अपने एयरफोर्स भी होती है, नेवी भी होती है और हमारे ये जो स्टाफ ऑफिसर होते हैं, जो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ होते हैं सबके, उनसे भी मेरी गुजारिश होगी। उसके अलावा कोर कमांडर से भी गुजारिश होगी और अपने चीफ ऑफ स्टाफ से भी गुजारिश होगी। हमारा गुजारिश करने का मकसद ये है कि हमारी सुप्रीम कोर्ट को बहुत आला होना चाहिए, सुपर होना चाहिए और आप सुप्रीम कोर्ट को आप कोशिश करेंगे कि इनको आप ऑनेस्टली काम करने के लिए कम से कम 15 जजेस की बिल्कुल नीट क्लीन होना चाहिए, इंक्लूडिंग चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की पूरी दुनिया में अगर वो ऑनेस्ट होता है तो पूरी दुनिया में इज्जत होती है और उस सारे फैसले जो होते हैं चीफ जस्टिस करता है। चीफ जस्टिस ऑनेस्ट होता है और सारा काम अच्छे करता है। मैं आपको लंदन का वाकया सुना देता हूँ कि लंदन में जनाब चर्चिल प्राइम मिनिस्टर थे जब सेकेंड वर्ल्ड वॉर हुई है। सेकेंड वर्ल्ड वॉर में चर्चिल वाज द प्राइम मिनिस्टर और सेकेंड वर्ल्ड वॉर में पूरा वो लंदन और जापान और उसके अलावा दूसरे इलाके तबाह हो चुके थे। वो प्राइम मिनिस्टर हाउस जो था वो टूटा फूटा खंडर बना हुआ था, बिजली नहीं थी, पानी नहीं था, गैस नहीं था। 3 दिन तक पूरा सिस्टम बंद रहा है। उन्होंने अपने चर्चिल ने अपने प्राइम मिनिस्टर हाउस टूट गया था, तबाह हो गया था, उसके नीचे वो सिगार मुंह में लगा करके बैठे हुए थे और अब वो देख रहे थे कि क्या, वो सोच रहे थे। उनके मुंह में सिगार हमेशा रहा करता था, वो चाहे पीते थे या नहीं पीते थे, लेकिन सोते में भी वो सिगार मुंह में लगा होता था। ये उनकी शान थी और ये उनका अंदाज था, ये उनकी। वो बैठे हुए थे लेटे हुए थे तो उनसे आकर के डिफेंस मिनिस्टर पूछता है कि सर अब क्या किया जाए, पाकिस्तान, लंदन तो तबाह हो चुका है। तो उन्होंने कहा कि जाओ जाकर के देखो कि चीफ जस्टिस और जस्टिस काम कर रहे हैं, सारे नहीं। उन्होंने गए, वो जाकर के उन्होंने कहा कि जस्टिस तमाम सब काम कर रहे हैं और बड़ी मेहनत से काम कर रहे हैं। उन्होंने आके जब बताया तो उन्होंने कहा अच्छा अब तुम ऐसा करो, तुम जाओ, फिक्र मत करो, सो आराम से सो जाओ।
اب کچھ نہیں ہوگا. جب چیف جسٹس آف پاکستان اپنا لندن کام کر رہا ہے، تمام ججز کام کر رہے ہیں، تو جاؤ جا کر کے بے فکر ہو جاؤ، تمہیں کچھ نہیں ہوگا ہمارے ملک کو، انشاءاللہ پاکستان محفوظ ہو جائے گا. یہ میں نے مثال اس لیے دی کہ ہمارے یہاں کے چیف جسٹس اگر ہمارے چیف جسٹس آف پاکستان اگر ایمانداری سے اور آنیسٹی سے ساتھ کام کر دیتے ہیں، تو ہماری کسی پرابلم جو پرابلم اس وقت ہمیں ہے، جو پرابلم اس پاکستان میں کریٹ ہو رہی ہے، وہ پرابلم نہیں ہوگی اگر 15 آنیسٹ ججز کا فیصلہ آپ یہ کر دیں کہ الیکشن آنیسٹلی کرنا ہے. اور الیکشن آنیسٹلی کرنے کے لیے یہ سارے آرڈر سب کو دیے جا سکتے ہیں. ہماری جو فوج ہے، نمبر 1 فوج ہے، 7 بگیسٹ پاور ہے، اور ہمارے جتنے بھی کور کمانڈرز ہیں اور جتنے بھی وہ سارے آنیسٹ ہیں، بڑے اعلیٰ قسم کے لوگ ہیں. ہمارا جو چیئرمین چیف آف اسٹاف جو کمیٹی کا ہوتا ہے، اس میں وہ ان کے ساتھ میں ایئر فورس کے بھی ہوتے ہیں، نیوی کے بھی ہوتے ہیں، اور 20-25 کور کمانڈرز ہوتے ہیں. اس کے علاوہ ہمارا چیف آف اسٹاف ہوتا ہے. اگر یہ سب مل کر کے یہ فیصلہ کر لیں، کیونکہ وقت ایسا ہے، ضرورت بہت زیادہ جب ہوتی ہے تو انسان کو یہی کرنا چاہیے. بہتری یہ ہے کہ آپ سارے چیف آرمی اسٹاف کو بھی چاہیے، آپ کو بھی چاہیے، اور ہمارے پریزیڈنٹ جو پاکستان کا ہے اس کو بھی چاہیے کہ وہ سارا معاملات کو ٹیک اوور کرے امیڈیٹلی. حالات اس طرح کے ہیں کہ پاکستان تباہ ہو چکا ہے، پاکستان کی تباہی بہت بڑی ہے. ہمارے پاکستان کی تباہی ہم نے پاکستان کا چیف آف آرمی اسٹاف کو گزارش کروں گا کہ یہ جو فوج ہے اور یہ جو ہمارا ایٹمی پاور ہے، جو ہم 7 بگیسٹ پاور ان دا ورلڈ، بہادر قوم ہے، بہادر فوج ہے ہماری. ہم بہت دنیا میں بہت مشہور تھے اپنے اس بات سے. کوشش یہ کرنی چاہیے کہ ہمیں یہ عدلیہ بھی ہماری صحیح کام کرے، اور ہمارا جتنے بھی یہ چیئرمین چیف آف اسٹاف بھی، اور اس کے علاوہ یہ کہ آپ کور کمانڈرز بھی، کہ سپریم کورٹ بہت اعلیٰ کام کرے گی تو کام صحیح ہو جائے گا. آپ پھر کسی اور مسئلہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. ہماری یہ الیکشن کمیشن جو ہے، یہ وہ بھی ایمانداری سے آنیسٹ سے کام کرے، اور اس کے علاوہ وداؤٹ اینی کسی کی سازش کے بغیر، کسی کے یس اور نو کرنے کی نہیں ضرورت ہے. الیکشن کمیشن کو بالکل پراپر الیکشن کرانے کے لیے بہت ہی ایمانداری سے اور آنیسٹی سے کام کرنا ہوگا. وجہ یہ ہے کہ اس وقت اگر الیکشن پراپر نہیں ہوتا ہے تو آپ کو بہت سارے مسائل ہو سکتے ہیں. میں ایک اور بھی یہ عرض کر رہا تھا کہ ہماری ساری پولیس کو چاہیے، تمام چیف منسٹرز کو چاہیے پورے پاکستان کے، اور تمام آئی جی پولیس کو چاہیے، دے شوڈ آل ٹیک کیئر آف اٹ کہ پاکستان کے حالات بہتر کریں. پاکستان کی تباہی اگر ہماری رہتی ہے تو اگر کوئی بھی پاکستان نہیں بچے گا. پاکستان کا الیکشن کمیشن بہت ضروری ہے، آئی جی پولیس ضروری ہے، چیف منسٹر جتنے بھی سب پورے پاکستان کے ہیں، چھ جو بھی ہے، سب کو آنیسٹی سے کام کرنا ہوگا. پولیس کو سب سے آنیسٹلی کام کرنا پڑے گا. الیکشن کمیشن کے ساتھ میں باقاعدہ آرمی کو بھی چاہیے کہ وہ ان کے اس وقت کام کرے ان کے ساتھ میں، تاکہ یہ کہ تمام جو کام بھی ہونا ہے آنیسٹلی ہونا چاہیے. اور یہ جو زرداری مافیا، نواز شریف مافیا، یہ سارے بیٹھے ہوئے ہیں، آپ لوگ سب جانتے ہیں، ہم بھی جانتے ہیں، پوری دنیا ان کو جانتی ہے. یہ ابھی الیکشن کمیشن جو ہے وہ خود کچھ فیصلہ کرے گا کہ ان کو یہاں سے ان کو یہ ووٹ آنیسٹلی لیتے ہیں. وہ بے شک لیں، ساری پارٹیاں لیں، لیکن یہ کہ عمران خان اور پی ٹی آئی کو ہٹانا یا اس کے خلاف کوئی سازش کرنا وہ مناسب بالکل نہیں ہوگا. یہ وقت بالکل نہیں ہوگا. اس وقت ان کو ویسے بھی باہر ہونا چاہیے، اور الیکشن کے لیے پورا الیکشن کیمپین چلانی چاہیے، جیسے سارے لوگ کمپلین چلا رہے ہیں. میرا گزارش یہ کرنے کا مقصد یہ ہے کہ ہماری ایٹمک پاور بہت بڑی ہے. ہم بہت بڑے 25 کروڑ عوام کے لیڈر ہیں، ہم 25 کروڑ عوام کو چلانے والے ہیں. کوئی دوسرا ادارہ جو ہے پاکستان میں نہیں چلا سکتا، اسٹیبلشمنٹ نہیں چلا سکتا، کوئی اور جو ادارے بیٹھے ہوئے ہیں یہاں پر کوئی نہیں چلا سکتا ہے. یہ جتنے بھی لوگ ہیں جن کا کام ہے الیکشن کمیشن کے ساتھ ساتھ کوآپریٹ کرنا، وہ سب کوآپریٹ کریں، ایمانداری سے کریں. دوسری بات جو بڑی امپورٹنٹ ہے وہ یہ ہے کہ آپ کی اوورسیز کے لیے بھی
कोई मशीन वगैरह का बंदोबस्त होना चाहिए ताकि वो बाकायदा प्रॉपर तरीके से ऑनेस्टली इलेक्शन की तैयारी करके और इलेक्शन लड़ाएं। और उसके अलावा ये है कि आपको बहुत सारे फवायद भी होते हैं, और हम एक कौम बन के लड़ सकते हैं। हम एक कौम बन के हम आपस में अपना सिस्टम को मेंटेन कर सकते हैं। विदाउट सिस्टम कोई चीज़ नहीं चल सकती। उसमें अपना इलेक्शन कमीशन कराने वाले भी और इलेक्शन कराने वाले के अलावा जितने भी पुलिस है, आईजी है, अपने चीफ मिनिस्टर्स हैं, हमारे जितने भी केयर टेकर हैं जो इलेक्शन कराने के लिए आए हैं, उनको भी इलेक्शन कराने में प्रॉपर ईमानदारी से कराना होगा। ये नहीं होगा कि साहब नवाज शरीफ साहब को ला करके गोद में बैठा के आप उनको सारा वोट डलवा दें। पॉसिबल नहीं है। ना नवाज शरीफ कर सकता है, ना वो मौलाना वो मुल्ला माफिया जो है वो भी माफिया है, करप्ट आदमी है, सारे करप्ट थे। आई एम सॉरी टू से, जो करप्शन में है उनको कहना ही पड़ेगा, और सब देख रहे हैं तमाशा, सबको पता है। हमारे जितनी भी 25 करोड़ अवाम जो है वो सारी पॉलिटिक्स में बहुत ज़्यादा गुस्से में भी है, तकलीफ में भी है, और उनकी जो अजियतें उनको मिली हैं वो अजियतों का जवाब नहीं मिलेगा। कितनी अजियतें दी गई हैं लोगों को, जो गरीब आदमी है उसके बिजली पानी गैस और सारी हर चीज़ की अदाई में तकलीफ में है, हर चीज़ की वो उसमें हर शख्स जो है वो डबल डबल उससे बिजली के बिल लिए जा रहे हैं, डबल डबल गैस के बिल लिए जा रहे हैं, लोगों को फिर भी नहीं मिल रही गैस। फिर उसके अलावा पेट्रोल बहुत महंगा, हर चीज़ महंगी, डॉलर नहीं है आपकी जनाब, वो सिस्टम ही सारा पूरा बैठ गया है। पूरा सिस्टम जो है कोलैप्स हो चुका है। अगर हम ये करेंगे और फर्दर वो कुछ डालने की कोशिश करेंगे तो डर ये है, खौफ ये है, अल्लाह ताला ऐसा ना करे कि हमारे पाकिस्तान को बिल्कुल ही कोलैप्स कर दिया जाए। पाकिस्तान तो आपका काम ये है, प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान का काम ये है, हमारी तमाम आर्मी का काम ये है, एयरफोर्स का काम ये है, नेवी का काम ये है कि आप सारे मामला को देखें और देखने के बाद पाकिस्तान को बचाएं। पाकिस्तान की हालत इस वक्त बहुत तबाह हो चुकी है, और मजीद जो बदनामी हुई है, जो हमारी फौज की बदनामी हुई है, जो हमारे सारे लोगों की जो बदनामी हुई है, वो नहीं होनी चाहिए। अल्लाह ताला बेहतर करता है उन लोगों के लिए जो अपने लिए बेहतर सोचते हैं। ईमानदारी से अगर काम करते हैं तो अल्लाह ताला ईमानदारी से काम का जवाब सही जवाब हो देगा। अगर आप दयानत नहीं करेंगे, अमानत नहीं करेंगे, और वोट भी अमानत होती है आपके अवाम की, वोट भी अमानत होती है उसकी जो इंसान ईमानदार और सच्चा होता है। इस तरह से नहीं होता है कि जनाब आप उनको उठा करके उनको वोटों की बोरी दे दें और इलेक्ट करके आप भेज दें उनको। इट इज़ नॉट पॉसिबल एट ऑल। मेरी गुजारिश ये है कि फेयर एंड फ्री इलेक्शन, इलेक्शन कमीशन शुड बी वेरी मच ऑनेस्ट, जस्टिस ऑफ पाकिस्तान मस्ट बी वेरी मच ऑनेस्ट। और जब तक पूरा सिस्टम सही नहीं होगा, जहाँ सिस्टम नहीं होता है वह कुछ भी नहीं हो सकता है। कोई बेहतरी किस में है? बेहतरी सिर्फ इसी में है कि आप लोग, ये वक्त आ गया है, आप लोग सोच समझ करके काम कीजिए। पूरी दुनिया में बदनामी हो रही है, हमारी फौज की भी, हमारी अपनी भी, हमारी कौम की भी, और हम एक एक नाकारा लोग बन के रह गए। हम वो नहीं चाहेंगे। हमारी फौज जो है उस, मैं जैसा पहले अर्ज कर रहा हूँ, एटॉमिक पावर जिसके पास होती है, आज मुस्लिम ममालिक भी सारे आपकी तरफ देखते हैं, आपकी एटॉमिक पावर होगी, लेकिन अब आपकी एटॉमिक पावर नहीं हो सकती। आप भी जानते हैं, मैं भी जानता हूँ कि जनाब ये आपका इंडिया के पास था, वो सिस्टम सारा वो ले लेगा, वो ले लिया है उसने। अब आपको सिर्फ ये चीन और दूसरे अपने सऊदी अरब वगैरह जो आपके साथ आना चाहते हैं, रशिया आपके साथ आना चाहता है, दूसरे जितने कंट्रीज है वो सब आपके साथ आना चाहते हैं। अमेरिका की गुलामी हमें नहीं करनी है, हमें सिर्फ और सिर्फ अपने मामला को देखना है। हम नहीं कहते कि आप अमेरिका को मत कीजिए, लेकिन ये नहीं होगा। अब वो काम कीजिए जो आपके लिए मुनासिब हो, आपको नुकसान ना दे, आपको परेशानी ना हो। पाकिस्तान को बचाने के लिए हमारा सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट अपनी फौज को बचाना बहुत इम्पोर्टेंट, हमारे सिस्टम को बचाना, सिस्टम में लाना बहुत बहुत इम्पोर्टेंट है। और सारी अदलिया, सारी पुलिस, सारे जितने भी जजेस हैं, जितने भी हमारे सारे काम करने वाले हैं, और बाहर से ओवरसीज से अपने इलेक्शन उनको भी, क्योंकि उनका हक बनता है। और वो आप इसीलिए आपके उन्होंने अपनी करेंसी भेजना छोड़ दी है, आपके पास डॉलर्स की कमी नहीं रहेगी।
آپ پاکستان بہت خوشحال بھی ہو سکتا ہے. اگر ہم بگاڑنا چاہتے ہیں، تباہ کرنا چاہتے ہیں، تو آپ ہماری تمامی فوج کو ہم نہیں چاہتے کہ ہماری پاور ختم ہو جائے، ہماری فوج کی طاقت ختم ہو جائے، اور پاکستان کے جو 25 کروڑ عوام ہیں ان کو خوشحالی اگر نصیب ہوگی تو ہم سب کو خوشحالی نصیب ہوگی. اللہ تعالیٰ اس میں کامیابی کرے گا. اور آپ میری باتوں کو اگر سمجھتے ہیں تو بہتر یہ ہے کہ آپ اس کو عمل فوراً شروع کر دیجیے، اس لیے کہ وقت بہت کم رہ گیا ہے. الیکشن کا جو ٹائم انہوں نے دیا تھا کہ وہ پتھر کی لکیر پر ہے، وہ پتھر کی لکیر دکھائی دینی چاہیے. الیکشن میں کامیابی ہر آدمی کی، آپ کو کسی کو روک ٹوک کی ضرورت نہیں ہے. اور سسٹم میں لا کے آنےسٹلی کا الیکشن کرائیے. پاکستان میں الیکشن ہو جائے گا تو آنےسٹلی ہو جائے گا تو آپ کی کامیابی ہوگی، پورے پاکستان کی کامیابی ہوگی. یہ غنڈہ گردی اور تباہی جو بچی ہوئی ہے، وہ الیکشن جو بھی الیکشن جیت کے آئیں گے، جن کے اندر طاقت ہوگی، آنےسٹلی اگر سب کر کے تو پھر ماشاءاللہ سب صحیح ہو جائے گا. اسی لیے میں عرض کر رہا ہوں اپنی تمام سسٹم سے، جو سسٹم بنا سکتے ہیں، اپنی فوج ہی سسٹم بنا سکتی ہے. سسٹم بنا لے گی تو اس کے بعد میں ان کو ضرورت نہیں ہے کسی معاملے کی. اللہ تعالیٰ کامیابی کرے گا تو بہتری ہوگی، پوری دنیا میں کامیابی ہوگی آپ کی، اور پاکستان کو بہتر کر سکتے ہیں. پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد.